अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इट्स मी नाज़िश महर। कैसे हैं आप लोग सब? अल्लाह पाक आपको सेहत और तंदुरुस्ती और ईमान की बेहतरीन हालत दे और हर आने वाले शर को आपके लिए खैर में बदल दे। परेशान ना हो। परेशानियाँ एक वक्ती तौर पर होती हैं। जिस तरह रात हमेशा के लिए नहीं रहती, इस तरह परेशानियाँ भी हमेशा के लिए नहीं रहती। जिस तरह एक फूल अपने वक्त के साथ खिलता भी है और एक अपना वक्त आता है मुरझा भी जाता है, फिर दोबारा उसकी कौंपलें फूटती हैं और वो नया फल लगता है। इसी तरह इंसान की ज़िंदगी में भी उतार चढ़ाव आते रहते हैं। असल में हम लोगों ने अल्लाह पाक की जो डेफिनेशन है ना, वो ये रखी है कि वो कहार है, गज़बनाक है उसका। हमें सिर्फ ये याद है कि अल्लाह पाक ने फ़िरौन को अज़ाब दिया था, 2 समंदर को फाड़ कर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के लिए रास्ता बनाया, पर फ़िरौन को गर्क कर दिया था। हमें ये याद है कि अल्लाह पाक ने जब फ़िरौन को, जब उनके घर हज़रत आसिया मतलब उनके घर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक पेटी के अंदर बच्चे के तौर पर आए थे, तब उनकी जो बीवी थी उन बच्चे को पालती थी, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनकी वफ़ादारियों का उनको सिला नहीं दिया, तो अल्लाह पाक ने उनके ऊपर जो अज़ाब नाजिल किया था, हमें वो याद है। हमें वो याद है कि कैसे पहले वाले जो थे हज़रात, उन लोगों के साथ अल्लाह पाक ने क्या क्या अज़ाब किए या क्या क्या उन लोगों के साथ अल्लाह पाक ने तकलीफ़ें पेश की। पर हमें ये नहीं याद कि अल्लाह पाक ने कितनी मेहरबानियाँ भी की। हमें ये नहीं याद कि हम लोगों को दिमाग में ये कॉन्सेप्ट नहीं डाला गया है कि वो रहमान भी है और रहीम भी है। उसकी रहमत इतनी इंटेंसिव है, इतनी ज़्यादा है कि हम सोच भी नहीं सकते। वो इतना गफ़ूर व रहीम है, इतना रहीम व करीम है कि अगर उसने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जब कुएं के अंदर जब उनके भाइयों ने डाल दिया था, तो अल्लाह पाक ने किस तरह मतलब उनका प्रोसेस किया था, किस तरह मतलब उनके लिए अल्लाह पाक ने उनके ज़राए पैदा किए थे, किस तरह उनको मतलब मिस्र के बाज़ार में उनको बेचा गया, फिर उन्हें एक ख़रीदा गया, फिर उन्हें मतलब उनके साथ उन्हें जेल में डाला गया, फिर इन दी एंड उनका क्या रिज़ल्ट निकला कि वो एक बादशाह बने मिस्र के। तो अल्लाह पाक कितने मेहरबान हैं। फिर आप देखें कि अल्लाह पाक ने कैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब उन्हें आग में डाला जा रहा था, तो किस तरह अल्लाह पाक ने उनको प्रोटेक्ट किया आग से। अल्लाह पाक बड़े गफ़ूर व रहीम है। अगर हम अपने दिन भर की चीज़ों में भी देखें तो हमें पता चले कि अल्लाह पाक ने हम पर भी बहुत सी मेहरबानियाँ की। इनफैक्ट हम चलते फिरते अल्लाह पाक की मेहरबानी ही हैं। इंसान जब अल्लाह पाक से मांगते हैं ना, पर हमारा तवक्कुल अल्लाह पर नहीं होता। हमारा दिल डगमगा रहा होता है। अगर हम मांग भी लेते हैं ना, तो हम लोग पूरे दिल से मतलब हम ये सोचते हैं कि पता नहीं अल्लाह पाक कबूल करेंगे या नहीं करेंगे। पर जब हम सच्चे दिल से मांगते हैं ना, तो वो ज़रूर कबूल करता है तवक्कुल के साथ। आप हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखें कि ताइफ़ में उन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितना परेशान किया था कि पत्थर मार मार के उनके मतलब नालैन मुबारक से खून टपकने लग गया था। फिर भी आप एक दरख्त के नीचे बैठकर अल्लाह पाक से दुआ करते हैं और कहते हैं कि ए अल्लाह, मुझे आपने इनके हवाले कर दिया। मतलब उनको इतना दुख और दर्द था कि वो अल्लाह से कह रहे थे, अल्लाह पाक आपने मुझे इनके हवाले कर दिया। और फिर इन द एंड वो क्या कहते हैं कि अगर आप मुझसे राज़ी हैं तो मैं भी आपसे राज़ी हूँ, अगर आप मुझ पर रहम हैं तो मतलब वो उस हाल में भी अल्लाह पाक पर तवक्कुल कर रहे हैं। तो हमें भी अल्लाह पाक पर पूरा पूरा यकीन होना चाहिए कि अगर मैंने ये दुआ कर ली है तो वो ज़रूर कबूल होगी, क्योंकि अल्लाह पाक अपने बंदे को 70 माह से ज़्यादा प्यार करते हैं। जब हमारी एक माँ हमारे दर्द को बर्दाश्त नहीं कर सकती, तो अल्लाह पाक हमारे दर्द को कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं? हम खुद उसके पास नहीं जाते हैं। हम सोचते हैं कि हमें बस अल्लाह पाक ने नमाज़ नहीं पढ़नी है तो हमें अल्लाह पाक ने अज़ाब देना है। आप एक बार उसके पास जाएं तो सही। हाँ, बस इतने गुनाह कर लिए तो चलो और गुनाह सही, ये एक और भी कर लेंगे। नहीं, आप एक बार उसकी तरफ जाएं तो सही। यकीन कीजिए, वो बड़ा प्यार करता है अपने बंदे से। जहाँ आपको बताया गया है ना कि अगर आप नमाज़ नहीं पढ़ेंगे, अरे आप पना क्या कहते हैं, मौलवी जन्नत में जाएंगे, आम इंसान नहीं जाएगा, ये सब झूठ है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हर इंसान को अल्लाह पाक ने
اپنا بندہ مانا ہے، اور اللہ پاک ہر بندے سے محبت کرتا ہے، بس فرق اتنا ہے کہ ہم اس کے پاس نہیں جاتے۔ وہ بڑا محبت کرتا ہے، آپ ایک بار اس کی طرف لوٹ کر تو دیکھیں۔ کچھ نہیں کرنا ہوتا ہے، اگر اس نے نمازیں بنائی ہیں نا تو یہ ہمارے فائدے کے لیے بنائی ہیں۔ بس ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ آپ کے اوپر نماز فرض ہے، آپ نے پڑھنی ہے، اگر نہیں پڑھیں گے تو آپ دوزخ میں جائیں گے۔ نہیں، آپ نماز پڑھیں، اس سے آپ کا اور اللہ کا رشتہ جو ہے نا مضبوط ہوگا، ہماری باڈی کو کام ملے گا، سکون ملے گا۔ یہ ایک طریقے کی ہمارے لیے یوگا ہے، اگر ہم اسے کریں گے نا تو ہمیں بہت پیس ہماری باڈی ہوگی، ہمیں جو ڈپریشن ہے وہ ہمارا ریلیف ہوگا، ہماری پرابلمس جو ہیں وہ مطلب ختم ہوں گی، جو تکلیفیں پریشانیاں وہ ہماری ختم ہوں گی، جو ہماری جیسے ہمارے مطلب بہت سی ایسی بلائیں ہوتی ہیں وہ ہم سے دور رہیں گی۔ یہ ہمارا ہی فائدہ ہے، تو خوش رہیں اور ہنستے مسکراتے رہیں، اور اللہ سے اپنا رشتہ مضبوط کر اور یقین کیجئے جب آپ اللہ کے قریب ہوں گے نا، اللہ سے مانگیں گے، اللہ بڑا رحم کرنے والا ہے۔ آپ یقین کریں، بہت پیار کرتا ہے اپنے بندے سے۔ وہ کہتے ہیں تو ایک بار میرے پاس آ تو صحیح، مجھ سے مانگ تو صحیح، میں تجھے دینے کے لیے ہی تو بیٹھا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ کے انفیکٹ جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے نا تو وہ بھی آپ اللہ سے مانگیں۔ گھر میں نمک ختم ہو رہا ہے تو وہ بھی آپ اللہ سے مانگیں۔ اللہ پاک ہر چھوٹی چھوٹی چیز ہمیں دینے کے لیے بیٹھے ہیں، پر ہم مانگے تو صحیح۔ ہم تو یہاں وہاں ہاتھ پھیلا لیتے ہیں کہ آپ مجھے بتائیں میں کیا کروں، میرے گھر میں اتنی پرابلمس ہیں، آپ مجھے بتائیں مجھے یہ چیز چاہیے میں کیا کروں۔ نہیں، آپ کسی کو بھی اپنے اوپر ترس نہ کھانے دیں، نہ آپ کسی کے آگے ہاتھ پھیلائیں۔ ہاتھ پھیلانا ہے تو صرف واحد ایک ذات کے اوپر، اور وہ ہے اللہ پاک، جو آپ سے 70 ماہ سے زیادہ چاہتا ہے۔ وہ کسی کے آگے آپ کے بارے میں، آپ کی پرابلمس کے بارے میں ہنسے گا نہیں، آپ کے اوپر مذاق نہیں اڑائے گا، بلکہ آپ کی پرابلمس کا آپ کو سولوشن دے گا اور آپ کی پرابلمس کو ختم کر دے گا۔ آپ اللہ کے پاس ایک بار جائیں اور اس سے کہیں کہ بس مجھے نہیں پتا اللہ پاک، میں نے بہت گناہ کیے، میں نے بہت سب کچھ کیا ہے، پر آپ تو رحمان ہیں نا، آپ تو رحیم ہیں نا، آپ تو سب کچھ معاف کر دیتے ہیں نا، تو چلیں ٹھیک ہے، مجھے بھی آپ گلے لگا لیں۔ یقین کیجیے وہ آپ کو گلے لگا لے گا، اور بڑے پیار سے۔ ایک بار اس کی طرف جا کر تو دیکھیں، وہ آپ کی قسمت نہ بدل دیتا پھر آپ کہیے گا، میرے کہنے پر نہیں، پر ایک بار اللہ پاک کی طرف جائیں آپ، اور پھر آپ دیکھیے گا آپ کی زندگی میں ایسے میریکلز ہوں گے، ایسے معجزات ہوں گے کہ آپ دیکھتے رہ جائیں گے۔ آپ یقین کریں وہ اپنے بندے کا ہر وقت انتظار کرتا ہے، پر بس یہی ہے نا کہ ہم اپنی سستی کی وجہ سے اس کے قریب نہیں جاتے، اس کے پاس نہیں جاتے، اور پریشانیوں میں الجھے رہتے ہیں، کاموں میں الجھے رہتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ بس ہاں آج جائیں گے، کل جائیں گے۔ آپ جائیں تو صحیح، ایک بار جائیں۔ وہ آپ کو نہیں کہے گا کہ اب کیوں آئے ہو، وہ آپ کو یہ نہیں کہے گا اتنا سارا گٹھڑا اٹھا کے لے اپنی خواہشات کا، یا اتنی ساری پریشانیاں لے کر آ گئے۔ نہیں، وہ ایسا نہیں کہے گا، وہ کہے گا کوئی بات نہیں، آ جاؤ، میں تمہاری تمام پریشانیاں ختم کر دوں گا۔ خوش رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ رحم کریں تو اوپر والا آپ پر بھی رحم کرے گا، زمین والوں پر رحم کریں، آسمان والا آپ پر رحم کرے گا۔ خوش رہیے اور لوگوں کو بھی خوش رکھیے، رحم کریں گے تو آپ پر بھی رحم کیا جائے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔ اللہ آپ کی حفاظت کرے اور آپ کو ہر شر سے بچائے۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن بٹن، تاکہ کوئی بھی آنے والی ویڈیو ہے آپ سے مس نہ ہو۔ اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اسے لائک کر دیجیے گا اور سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ میں آپ ہی کی نازش میں ہے، آپ کو مجھ سے ہوتا ہے جتنا میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں، آپ میرے لیے، اپنے لیے، ہم سب مسلمان بہن بھائیوں کی ہدایت کے لیے دعا کیجیے۔ آمین۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔